आपको पता है सिंध में सिंधी कौम परस्त जमातों ने और वकला ने 10-12 रोज से धरना दिया हुआ था। जो मेन हाईवे है उसको बंद किया हुआ था सक्खर और हैदराबाद के मुकाम पर। उसकी बुनियाद पर हजारों कंटेनर फंस गए हुए थे। पाकिस्तान में तिजारत नहीं हो पा रही थी। जो माल था वो कराची पोर्ट से पाकिस्तान के दीगर सूबों में और इलाकों में नहीं भिजवाया जा रहा था। एहतजाज किस चीज़ के खिलाफ था कि आप ये जो कैनाल्स बना रहे हैं, जो एक सो कॉल्ड ग्रीन इनिशिएटिव प्रोजेक्ट के लिए, वो सिंधियों को कबूल नहीं है कि उनका दरिया सिंध का पानी पंजाब में सहराओं में बांटा जाए। अगर आप देखें तो ये जो प्रोजेक्ट है ये किसका प्रोजेक्ट है? ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट था ना। इस प्रोजेक्ट को फार्म 47 की लास्टिक की शलवारों वाली हुकूमत की भी अंगूठा लगा हुआ था। पीपल्स पार्टी भी खामोश हमायती थी, इस प्रोजेक्ट की सहूलतकार थी। पीपल्स पार्टी कोई मुजाहमत नहीं कर रही थी इस प्रोजेक्ट के सामने, लेकिन सिंधियों ने, कौम परस्त जमातों ने ऐसी मुजाहमत की कि पीपल्स पार्टी को भी जूते छोड़ के भागना पड़ा। ये वो पीपल्स पार्टी है जिसने 26वीं आईनी तरमीम और पीका लॉ में इस्टेब्लिशमेंट की पूरी सहूलतकारी की है, लेकिन कैनाल्स पर सहूलतकारी क्यों ना कर सके? क्यों? क्योंकि उनके अपने सूबे के अवाम उनके खिलाफ खड़े हो गए, इस प्रोजेक्ट के खिलाफ खड़े हो गए। तो मजबूरी में पीपल्स पार्टी को भी अपने अवाम की सुन के मुजाहमत करनी पड़ी, और हुकूमत को भी नजर आ गया कि पीपल्स पार्टी नहीं मजीद सहूलतकारी कर सकती, इस प्रोजेक्ट से पीछे हटना पड़ेगा, और इस्टेब्लिशमेंट को इस प्रोजेक्ट से पीछे हटना पड़ा। कल जो काउंसिल फॉर कॉमन इंटरेस्ट का, मुश्तरका मफादात काउंसिल का जो इजलास हुआ, उसमें कहा गया कि अब इस प्रोजेक्ट पर काम नहीं होगा। जब भी कोई प्रोजेक्ट पर काम होगा नहरों के, तो पहले सूबों को एतमाद में लेकर सूबों की मुशावरत और रजामंदी से काम होगा। बड़े ही तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने फेस सेविंग ली है कि ठीक है हम प्रोजेक्ट अबेंडन कर रहे हैं, मुस्तकबिल में कभी देख लेंगे। सबको पता है मुस्तकबिल में कभी नहीं देखा जा सकेगा। इसमें सबक क्या है? सबक यह है कि अभी भी मुजाहमत का रास्ता मौजूद है, मुजाहमत के लिए ग्राउंड मौजूद है। अगर जमातें या अवाम या वकला मुजाहमत करना चाहें तो वो अभी भी इस्टेब्लिशमेंट को झुका सकते हैं। अवाम के आगे इस्टेब्लिशमेंट नहीं खड़ी हो सकती। और दूसरी तरफ यहां पर एक पीटीआई है, उनका साबिक वज़ीर आज़म जेल में है, केपी में उनकी हुकूमत है, और हालत यह है कि सारा वक्त रोते कह रहते हैं हमारा सोशल मीडिया सेल हमारे मुज़ाकरात नहीं कामयाब होने दे रहा, इस्टेब्लिशमेंट से डील नहीं कामयाब होने दे रहा, इमरान खान को जेल से बाहर नहीं लाने दे रहा। क्या कमजोरी है यार। आप अंदाजा लगाइए ना कि अगर सिंधी अवाम झुका सकते हैं तो ये क्यों नहीं झुका सकते। इधर हालत ये है कि हजारों की तादाद में केपी से अवाम डी चौक पहुंचते हैं नवंबर में इमरान खान को छुड़वाने के लिए, गोलियां खाते हैं, क़यादत जूते छोड़ के भाग जाती है। अब वो बेचारे अवाम क्या करते वहां पर? उन्होंने वापस ही जाना था। वो अली मीन गंडापुर है, आता है, वो पता नहीं कहां पे गायब हो जाता है। और जी मैं गिरफ्तार होने लगा था इसलिए मैं छुप गया था, उसके बाद मैं 12 जिले पार करता, मैं भागता, मैं छुपता, मैं केपी वापस पहुंचा हूं पेशावर। भाई हो जाते गिरफ्तार। इससे बड़ी खबर ही कोई ना होती, ऑप्टिक्स ही कोई ना होते कि वफाक ने एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव गिरफ्तार कर लिया। वफाक अफोर्ड ही नहीं कर सकता था कि एक वफाकी इकाई का चीफ एग्जीक्यूटिव उसको गिरफ्तार करके एक वफाकी इकाई
کو انتشار کا شکار کرتا, اپنے سامنے کھڑا کر لیتا. یہ ممکن ہی نہیں تھا, لیکن علی امین گنڈاپور صاحب بھاگ گئے واپس. کیا پی ٹی آئی کے کارکن یا کے پی کے عوام اگر بالفرض تورکھم بارڈر کی طرف جانے والی روڈ پر دھرنا دے دیں, ڈیرہ اسماعیل خان میں دھرنا دے دیں جو علی امین گنڈاپور کا آبائی علاقہ ہے, تورکھم بارڈر بھی بند ہو جائے گا, پاک افغان ٹریڈ رک جائے گی. ڈیرہ اسماعیل خان والی سائڈ پر دھرنا دیں گے, پاک چائنا ٹریڈ بھی رک جائے گی, سیپک کا روٹ بند ہو جائے گا. کیا یہ نہیں کر سکتے؟ ان سے ہوتا ہی نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ پوری کی پوری قیادت کمپرومائزڈ ہے. ان کو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہماری ایک صوبے میں حکومت ہے, ہمیں لینڈ کروزریں ملی ہوئی ہیں, پروٹوکول ملے ہوئے ہیں, عیاشی لگی ہوئی ہے, ہم ایک اپنی پارٹی کے مینڈیٹ یا اپنی جماعت کے سربراہ کے لیے ہم کیوں کمپرومائز کریں. ان کی تو حالت یہ ہے, ان کے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کا ایکٹنگ چیف جسٹس کے 3 رکنی بینچ کا آرڈر موجود ہے کہ عمران خان صاحب سے وہ لوگ ملاقات کریں گے جن کا ان کے فوکل پرسن نام دیں گے. یہ تو ابھی تک اڈیالہ جیل سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر نہیں منوا سکے, اتنے کمپرومائزڈ ہیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کو جھکائیں گے, یہ کو مزاحمت کریں گے. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمارے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بڑا جبر کر رہی ہے, ہمارے ساتھ بڑی مشکلات ہیں, وہ گورنر راج لگا دیں گے اگر ہم کوئی اسٹیبلشمنٹ سے مخاصمت کریں گے تو لگا دیں گورنر راج. کیا ہو جائے گا گورنر راج سے؟ گورنر راج کو برقرار رکھنے کے لیے اس کی پارلیمان سے توثیق چاہیے ہوگی. وہ پارلیمان سے توثیق کیسے لیں گے؟ کے پی کی صوبائی اسمبلی اس گورنر راج کی کیسے توثیق کرے گی جہاں پہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے؟ ہٹانا پڑ جائے گا. اور اگر کچھ نہ بھی ہو, اگر عوام سڑکوں پہ بیٹھے ہوں گے, وہ گورنر راج کیا کر لے گا؟ ٹھیک ہے, آپ عوام اسلام آباد تک نہیں لا سکتے, بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے, یہاں پر وفاق لڑ لیتا ہے, پولیس ہے, رینجرز ہے, ایف سی ہے. کے پی میں تو آپ کی حکومت ہے, کے پی کی عوام کو تو آپ کو ٹریول بھی نہیں کروانا ہوگا. آپ صرف ایک پشاور میں کال دیں, پورا پشاور نکل آئے گا سڑکوں پر. لیکن کچھ نہیں ہو رہا. کمپرومائز لوگ ہیں اور رونا سارا وقت اپنے سوشل میڈیا کا روتے ہیں, اپنے آپ سے کچھ نہیں ہوتا. میں پھر کہوں گا, سندھیوں نے ثابت کیا ہے کہ پرامن جدوجہد کر کے آپ اپنا حق ابھی بھی منوا سکتے ہیں. سندھیوں کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو کر کے دکھایا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جتنی مرضی طاقتور ہو اس کو جھکایا جا سکتا ہے, اس سے بات پرامن جدوجہد کر کے منوائی جا سکتی ہے. اگر سندھیوں کی منتخب جماعت بھی اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کار تھی پیپلز پارٹی کی, تو سندھیوں نے اس جماعت کو بھی جھکایا اپنے آگے اور مجبور کیا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کاری نہیں کریں گے, ہمارا مقدمہ لڑیں گے جا کر. تو یہاں پہ تو پی ٹی آئی کی حکومت بھی اپنی ہے, عوام بھی اپنی ہے, ووٹ بھی اپنا ہے, مینڈیٹ بھی اپنا ہے. کے پی میں وہاں پر بھی کچھ نہیں کر پا رہے, وفاق میں آ کے کچھ کرنا تو دور کی بات ہے. بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.